ہفتے میں ایک بار کون سی سبزی کھانے سے بینائی کبھی کم نہیں ہوتی؟ پالک۔ جس عورت کا انگوٹھا لمبا ہو وہ کس مزاج کی ہوتی ہے؟ وہ سخت مزاج ہوتی ہے۔ سر میں درد ہو تو کیا کرنے سے سر درد دور ہو جاتا ہے؟ الٹے پاؤں چلنے سے سر درد فوراً ختم ہو جاتا ہے۔ امہات المومنین کن کو کہا جاتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات کو امہات المومنین کہا جاتا ہے۔ فرض نمازوں کے علاوہ کون سی نماز کا ذکر قرآن کریم میں آیا ہے؟ فرض نماز کے علاوہ تہجد کا ذکر قرآن پاک میں آیا ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی کون سی پشت کہلاتی ہے؟ چھٹی پشت۔ کس ملک کے جھنڈے پر سب سے زیادہ ستارے بنے ہوئے ہیں؟ امریکہ، 52 ستارے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی آخری دعا کس کے لیے مانگی تھی؟ امت کے لیے۔ کھانا کھانے کے بعد کون سی غلطی کرنے سے انسان بہرا ہو جاتا ہے؟ کھانا کھانے کے بعد فوراً سونا نہیں چاہیے، اور جو لوگ کھانے کے فوری بعد سو جاتے ہیں ان کے کان جلدی بہرے ہو جاتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کتنے عرصے تک حکومت کی؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے 10 سال 5 ماہ تک حکومت کی تھی۔ جو عورت ہر وقت آئینہ دیکھتی رہتی ہے اس میں کیا خامی ہو سکتی ہے؟ خود پسندی۔ فالج، ہارٹ اٹیک جیسی جان لیوا بیماریوں سے بچنے کے لیے کون سی چیز کھانا کم کر دیں؟ نمک۔ جمعہ کے دن کس وقت دعا رد نہیں ہوتی؟ جمعہ کے دن عصر کے بعد۔ بیٹھ کر غسل کرنا کیسا ہے؟ بیٹھ کر غسل کرنا مستحب ہے۔ اگر بے پردگی نہ ہو تو کھڑے ہو کر بھی غسل کر سکتے ہیں، لیکن بیٹھ کر غسل کرنا زیادہ بہتر ہے کیونکہ اس میں پردہ زیادہ ہے۔ کافروں پر جہنم کا عذاب زیادہ جسم کے کس حصے پر ہوگا؟ منہ پر۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کس کے ہاتھ پر بیعت کریں گے؟ حضرت امام مہدی رحمہ اللہ کے ہاتھ پر۔ قرآن مجید میں حضرت لقمان علیہ السلام کا ذکر کتنی جگہوں پر ہوا ہے؟ 2 جگہوں پر۔ جس گھر میں باتھ روم کا دروازہ کھلا رکھا جاتا ہے اس گھر میں کون سی بیماریاں زیادہ آتی ہیں؟ خارش جیسی بیماریاں۔ گھر میں ننگے پاؤں گھومنے سے کون سی چیز کی تنگی آتی ہے؟ رزق کی تنگی۔ یہ بزرگوں کے ذاتی تجربات ہیں، ان باتوں کا ذکر قرآن و حدیث سے ثابت نہیں۔ جنت کے ایک درجے سے دوسرے درجے تک کتنا فاصلہ ہے؟ جتنا آسمان و زمین کے درمیان فاصلہ ہے۔ خیبر میں یہود کے قلعوں کی تعداد کتنی تھی؟
खैबर में यहूद के किलों की तादाद 6 थी। बताइए, जिन्नात को कब पता चला कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया है? जब उनका असा घुन लग जाने की वजह से आप अलैहिस्सलाम गिर गए। जो लोग आहिस्ता चलते हैं वो कौन सी खसूसियत के मालिक होते हैं? आहिस्ता चलने वाले लोग काफी ज़हीन होते हैं। कुरान मजीद की किस सूरा में दाढ़ी का जिक्र आया है? सूरा तौहा में दाढ़ी का जिक्र आया है। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के दौरे खिलाफत में किताब इलाही की तदवीन करके उसका नाम क्या रखा गया? हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में किताब इलाही की तदवीन करके उसका नाम उम्मुल किताब रखा गया था। सबसे कम सिन इस्लामी सिपह सालार का नाम बताइए। हजरत उसामा बिन जैद रज़ियल्लाहु अन्हु। कौन सी चीज पीने से गुर्दे जल्दी फेल हो जाते हैं? एनर्जी ड्रिंक्स और कोल्ड ड्रिंक्स पीने से। वो कौन सी मछली है जो ना अंडे दे सकती है ना ही तैर सकती है? तली हुई मछली। हर इंसान के साथ दो फरिश्ते होते हैं, उनको क्या कहते हैं? किरामन कातिबीन। किन सहाबी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले बैत में शामिल किया? हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु को। नहार मुंह कौन सी चीज सूंघने से फालिज की बीमारी नहीं होती? पुदीने की। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम जब रूपोश हुए तो अल्लाह के हुक्म से कौन सा परिंदा उनके लिए रोटी लाता था? कौवा। फतह खैबर के बाद किसने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी की? हजरत ज़ैनब बिन्त खुज़ैमा रज़ियल्लाहु अन्हा। बताइए, किस नबी की वफात को अल्लाह पाक ने पोशीदा रखा था? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की। जिस्म के किस हिस्से पर तेल लगाने वाला इंसान हमेशा खुश रहता है? पाँव के तलवों पर। किस वक्त सुरमा लगाना सुन्नत है? सोते वक्त सुरमा लगाना सुन्नत है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किस मुल्क में हुकूमत की? मिस्र में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हुकूमत की थी। मट्टी के तेल को किस जगह जलाना हराम है? मस्जिद में। पहली वही किस तारीख को नाजिल हुई? 17 रमजानुल मुबारक को। छोटे कद को बढ़ाने के लिए पानी में कौन सी चीज भिगोकर उस पानी से नहाने से कद लंबा होता है? बांस को। बर्फ जमाने के लिए कौन सी गैस इस्तेमाल की जाती है? अमोनिया गैस।
वो कौन सी चीज है जो हमेशा नीचे की तरफ आती है, कभी ऊपर नहीं जाती? बारिश। जूते पहनकर नहाने वाले इंसान पर कौन सी बीमारी आती है? रिस्क की तंगी हो जाती है। कलमा ईमान और आमाल की सीढ़ी किस कलमे को कहा जाता है? कलमा तय्यबा को। हजरत हूद अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले कबीले का नाम बताएं। कबीला बनी लुकमान। कुरान हकीम के मुताबिक बनी इसराइल कितने अरसे तक वादी सीना में भटकते रहे? 40 साल तक। मच्छर ज्यादा हों तो घर में कौन सी सब्जी काट कर रखने से मच्छर नहीं आएंगे? करेला। साल में कितने दिन रोजा रखना हराम है? 5 दिन। कौन सा परिंदा पालने से घर में खुशियां नहीं आती? कबूतर। हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम के उस बेटे का नाम बताएं जो कि उस वक्त पैदा हुआ था जब औलाद की उम्मीद खत्म हो जाती है। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम। बुतों में सबसे पहले किस बुत की पूजा की गई? सबसे पहले बुध नामी एक बुत की पूजा की गई। जिस घर में दिमागी मरीज हो वहां कौन सा पौधा लगाना चाहिए? अंजीर का पौधा। क़यामत के दिन जो फरिश्ता जमीन को लपेटेगा उसका नाम क्या है? हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम। इस्लाम कबूल न करने पर किस खलीफा ने अपनी बीवी को तलाक दी थी? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने।